साहबान मोहतरम ज़ीनत मिंबर हैं जनाब ज़ाकिर आले मोहम्मद सैयद नवीद अब्बास, उनके बाद शहनशाह फज़ैल मसैद सबर गम कायदात पंदाह आले मोहम्मद जनाब सैयद मुरीद अब्बास शमसी साहब ऑफ मुजफ्फरगढ़। मेरा दिल है कि एक रुबाई में भी थोड़े हवाले कर दूं। चलो हुसैन की मजलिस में आज भी जज्बा बहिश्त बांट रहा है हुसैन के सदके। गले लगा के कहा हुर्स पाक गाजी ने तू मेरी जद से बचा है हुसैन के सदके। एक और रुबाई मौला हुसैन की इज्जत दी। असा ए सामने इमाम बार गए असा कदम रख के अंदर आने, लेकिन डॉक्टर अल्लामा इकबाल बहुत बड़े शहर हैं पाकिस्तान दे विच उसदा अज भाई मुल्क बनया तो उन्हां दी मेहनत का उन्हां दी हसरत आई कि मैं हुसैन बादशाह दा करबला मोहल्ला में, लेकिन बीमारी दी वजह तो बुजुर्गी दी वजह तो अहले अबाब और अहले इलाका ने आख्या कि तुसा हुसैन दी ज़वारी न करो, हो सकता है तुहानू रस्ते च मौत आ जावे, लेकिन मुहर्रम दा चंद नजर आया असा हम सफर होवे मुहर्रम होवे या मजलिस होवे असा पैर अंदर रख के आने। अल्लामा इकबाल ने घरों वजू कीता, बावजू होके इमाम बारगाह दे दरवाजे ते आके उस अपनी पेशानी रखी और दिन तेरा आस्था जो न मिल सका तेरी राह गुजर पे जबी से दिन तेरा आस्था जो न मिल सका तेरी राह गुजर पे जबी सही। हमें सजदा देने से गर्ज है जो वहां नहीं तो यही सही। इतनी बड़ी इज्जत उज़्मत मालिक के हुसैन। एक और छोटा जी फरमान भी है तस्बीह जवाहिरुल इकाम में अल्लामा साहब लिखे है हुसैन बख्तियार भाई जब कोई बंदा हुसैन बादशाह दी मजलिस से जा पांदा है तो कराम ना मुकातबीन जेड़े लिख देन नेकी लिख देन गुनाह लिख देन सवाब लिख देन इवें ना दी तो ओ जदा बंदा मजलिस हुसैन में जाके बहंदा है तो कराम मुकातबीन लिख देन करीम अल्लाह गुनाह करे तो लिखा भाई उस जुमले पे गौर नहीं की गुनाह करे तो लिखा कोई नेकी करे तो लिखा बैठा उन्हां दे जिक्र च है कि जिन्हां दी जन्नत मलकियत है हुण क्या लिखा तो उस वेले खालिक दी आवाज आंदी इकरामन कातिबीन जब कोई बंदा मेरे मजलिस हुसैन च आवे मेरे हुसैन दे जिक्र च आवे और कुछ न कर जदा वो नारा चाके हाथ चाके नारा मारे सलवात पढ़े जाके मुदात देवे वाह वाह करे जितने भी गुनाह कीती वदा उन्हां ते लीक मरे ना। इतनी इज्जत व अजमत दा मालिक है हुसैन। बस इतना मैं पढ़ना है जितना पढ़ लिया। दो दे दो वैन दे ताले दे दुआ दहम दी रात इन्ना कमीने मीटिंग कीती है दहम दी रात मीटिंग कीती ने ते पुछने और तू कहंदे नाल है हो रखे जद सुबह दा दे चढ़सी तोन पता लग वैसी मैं कहंदे नाल बल्ला आंदा है होर दे पुत्र ते हुते भिरा दा खेमे जद कोलो गुजरा है ना ते चाचा छतरी जा आपस गल्लां पे करेंदे हन कि कल मैदान में पहले मैं वैसा कल मैदान में गाजी को पहले मैं लाना है कल मैदान में अकबर को पहले मैं लाना है। उस वेले और आसमान वाले पासे मुंह करके दे मेरा अल्लाह अगर मैं हुसैन दे पासे वेंदा पिया तो मेरा पुत्र ते मेरा भिरा भी वेंदे पन। अगला खेमा आई होर दा मातमी आजादार जितने बैठे हो होर दे खेमा दी केड़ी हालत है मां दे सामने दी समान वाली गल रखी बैठी है ते आदी बैठी अम्मा ये जेड़ी चादर है ना ए मैनू आलिया दित्ती है आलिया दा नाम आया रो के आदी है तेरा वजन तो लुका सकदियां लेकिन जेड़ा सामान गिरना ही किवें लुके सा। उस वेले रो के आदी है अम्मा जदा बाबा हुर आवे ना तू टुर जावे अपने खेमा च वत बाबा जाने ते मेरा चाचा अब्बास जामन जाने। मरहबा बड़ी सोहनी है दिखी मातमी आजादार होर खेमा च दाखिल होया बस ताई एक वैन के ताले पे दुआ जदा दाखिल होया ना थी मां इशारा दिता अम्मा हुन तू टुर जा। उस वेले हो रात है मेरी दी ये दसा सामान किथु ले आई है आदि बाबा दसेंगी हां पहले कसम जा हो रात है मैंने कुरान दी कसम है मैं तन कुछ ना सा मिट्टी ते जान के आदि बाबा कुरान नु मन्ने आदा उंदी आयत जंगल च रोले मरहबा मां हुसैन दी कुरान नु मन्ने आ उंदी आयत जंगल च रोले। उस वेले हो रात मेरी दी तू दसा केंदी कसम जावा कि कालिए के ना बंदा लड़ हटा के आदि बाबा ओ जेड़ा सामने जवान नहीं खड़ा
اس دی قسم چاہ ہو رہا تھا میرا دشمن ہے رو کے آتے تیارے دشمن ہے میرا تا چاچا ہے واہ بڑی سونی آئے کی ہو رہا تھا میں نو عباس کی قسم ہے میں کنو کچھ نہ سام کہلے گئی ہیں آدھی بابا جتا تو سا اعلان کیتا ہے نا ہر کوئی دریا تے بجے تے میں اس ویلے ماں دے کو لائیاں میں کہ جرنیلاں دیاں جرنیلاں دیاں سوچاں دریا دی سیر بھی کریں دیاں پیاں پانی بھی بھریں دیاں پیاں اماں تو نہیں بہندی میری ماں ماتم کر کے آدھی ہے میں نے کوئی آلیہ دے بین بنن دے دے اس ویلے مٹی تے جان کے میں آکھے بابا میں منو آکھے اگر تینو آلیہ دے بین نہیں بنن دے دے تو میں نے مسومہ دے بین نہیں بنن دے دے اور ماتمی ازادار آدھی بابا میں نے ماں آکھے ہے لگی بن دریا نے دلے دے کے بالا میں حسین دہلی اس کا تصر آدھی بابا سیاہ اندھاری چلی تے جب میں واپس بلی آنا میرے سامنے ایک چٹے والنا لی ضعیف آئیے وہ مٹی تے پہ گئی میرے سامنے میرا سر چن کے آدھی تینو حسین دی بھین خیمت یاد کیتا ہے میں کہ وہ تو ساتھے دشمن ہیں اس ویلے رو کے آدھی دشمن نہیں ہو تو بہت وڈے کریم ہیں آدھی بابا مر گئی ہوں یا خیمت لگایا آدھی بابا جتا میں خیمت داخل ہویا قیامت منظر ہے کوئی بھی آدھی آئی مامے دی دھی آ گئی ہے کوئی آدھی آئی چاچے دی دھی آ گئی ہے آدھی بابا ایک بڑی استال بی بی کرسی تے بیٹھی آئی کرسی چھوڑ دیتی ہے ایسا میرے سر سے ادرک کیا دی آئی بھرا ہو دی دی تو جرنیل دی دی ہے میں مظلوم دی بہنا تو کرسی تے باؤ میں آلیا مٹی تے باندیا بس بڑی استال بی بی اشارہ دیتا ہے ہر بی بی اپنے خیمت لگی گئی ہے تھوڑی بعد ولی ہے تو کوئی بھی کرنا دے دور گدی ودی آئی کوئی بھی ہتھاں دے زیور گدی ودی آئی کوئی بھی چادر یمنی گدی ودی آئی کڈ بڑا کے میرے سامنے رکھ کے آدھی آئی مدینے آویا تیرے آون دے بول پے بننا اے مدینہ نہیں کربلا اے تریجا دیے ساڑا پانی باندھے او ماتمی ادا کرا دیے بابا میں ٹرن لگیا ہے 4 سالہ دی سیدادی میں دامن پے آدھی بابا مر گئیوں وکھرے خیمت میں گئیوں جب میں وکھرے خیمت گئیاں میں ڈٹھا ہے چھوٹا جیا پیگا لڑ کپڑے دا ہٹا کیا دیا اس کر لال جاگ دریاوان دے مالک دی دی آئی کھڑیے جاگ دریاوان دے مالک دی دی آئی کھڑیے جام نہ منگ دی ایک گھوٹ پانی دا میرے بنیا او ماتمی ازاداروں اس ویلے آدھی بابا بڑی استال بی بی اشارہ کیتا ہے عباس خیمہ دی اندر گھوڑا گھننا ہے نا غازی میں نے جا کے گھوڑے دی زین تے بنایا ہے گھوڑے دی واگ لپی آیا میں نے آدائی میرا نام عباس ہے اگر بابا جھنکتے بھی تو میرے نام دی حقل ضرور مارے ہو رہا ہے میں امتحان دی خاطر تماچا بلند کیتا ہے کیوں گئی آوے میرے دشمنان دے خیمے او ماتمی ادا درہ ہو رہا ہے میں تماچا بلند کیتا ہے میرے گنہ دے گھوڑے دے ٹاپا دی آواز آئی ہے میں خیمہ چکائے رہا تھا عباس زین تو اللہ کا بھی آئی اس ویلے ہو رہا تھا مولا تو سکیوں تکلیف کی دیئے میں تا امتحان کیتا ہے سیدہ دادا ہے تا امتحان کیتا ہے تعلید دی تو مسلح چھوٹ گئے حقل مار کیا دی عباس جلدی جا میری دی جھڑکا پہ چلے